बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक के साहबजादे फारिक नाइक भी अपने वालिद की तरह दीन इस्लाम की तबलीग करते हैं। व्हाट्सएप पर उनसे इंतहाई मुश्किल सवाल कर दिया गया था। भारत से सवाल करने वाले मुसलमान लड़के ने यह कहा था कि अल्लाह ताला ने दुनिया में 1,24,000 पैगंबर भेजे, मगर वो सभी मर्द हैं, उनमें से एक भी औरत नहीं है। ऐसा क्यों नहीं है? क्या इस्लाम मर्द और औरत को बराबर नहीं समझता? My name is Muhammad Kaif. I am a student of class 10 from India, Bihar, Patna. Why all the messengers of Allah in Islam are males? Is there no equality in Islam between men and women? दोस्तों, अगर देखा जाए तो ये सवाल बहुत अहम है और जहन को झंझोड़ता भी है कि दुनिया में इतने ज़्यादा ख़वातीन हैं, इतने मर्द हैं, तकरीबन तादाद में बराबर ही कह लीजिए, उनमें से सभी पैगंबर मर्द ही क्यों आए? कभी किसी औरत को पैगंबर क्यों नहीं बनाया गया? और अक्सर गैर मुस्लिम और मुल्हिद लोग दीन इस्लाम का मजाक उड़ाने के लिए या इस्लाम में कीड़े निकालने के लिए ऐसे सवालात ज़रूर सामने रखते हैं। फारिक नाइक ने इस सवाल के जवाब में सबसे पहले कहा कि मर्द और औरत बराबर हैं, मगर एक जैसे नहीं हैं। मर्दों में और औरतों में फ़र्क मौजूद है और दीन इस्लाम भी मर्द और औरत को बराबर ज़रूर मानता है, मगर एक जैसा नहीं मानता। और अल्लाह ताला ने मर्दों को मर्दों वाली जिम्मेदारियां और औरतों को औरतों वाली जिम्मेदारियां दे रखी हैं। लेकिन फिर भी ये सवाल तो है कि अल्लाह ने पैगंबर की जिम्मेदारी औरत को क्यों नहीं दी? आइए कुछ वजूहात हैं जो मैं आपके सामने रखता हूं। Men and women, they are equal but they are not identical. And Allah subhanahu wa ta'ala has given each person his own responsibility. And there are few reasons why Allah subhanahu wa ta'ala did not choose women to be prophets or messengers of Allah subhanahu wa ta'ala. And I'll just mention with you these reasons. फारिक नाइक ने कहा कि पहली वजह यह है कि ख़वातीन का जिस्म मर्दों के जिस्म से मुख्तलिफ होता है और उनके जिस्म में कुछ तब्दीलियां होती हैं, जिनमें से कुछ तब्दीलियां हर महीने बाद सामने नजर आती हैं। और उन अय्याम में ख़वातीन नापाक होती हैं, वो नमाज तक नहीं पढ़ सकती। और ऐसी तबीयत और ऐसी सूरत हाल के साथ औरतों की जहनी और जिस्मानी सलाहियतें बहुत कम हो जाती हैं और उन दिनों में वो बतौर पैगंबर अपनी जिम्मेदारियां ठीक से नहीं निभा सकती थीं। There are various behavioral changes that take place in a woman. For example, the menstrual cycle, the postnatal bleeding. So in these situations, a woman, her mental and physical state, it is low. She cannot do the role of a prophet and she cannot fulfill the responsibilities of a prophet. फारिक नाइक ने कहा कि इसके अलावा औरत को एक रोज़ माँ बनना होता है और जब वो माँ बनती है तो 9 महीने का वो वक्त और बच्चे की पैदाइश के फौरी अरसे बाद के तकरीबन 2 साल, इस वक्त तक बच्चे को दूध पिलाने का अमल, इस पूरे अमल के दौरान एक माँ अपनी ये जिम्मेदारियां निभा सकती है या फिर अपनी पैगंबर होने की जिम्मेदारियां निभा सकती थी। यही वजह थी कि अल्लाह ताला ने मर्दों को ही पैगंबर बनाया। अगर औरत को पैगंबर बना दिया जाता तो वो ये जिम्मेदारियां और साथ साथ बतौर पैगंबर ये जिम्मेदारियां ना निभा सकती। मुख्तसरन ये कि एक औरत माँ भी हो और पैगंबर भी हो, ऐसा करना मुमकिन नहीं। A woman, she cannot do the role of a mother, whereas the same time do the role of a prophet or a messenger of God. And the prophet फारिक नाइक ने कहा कि सिर्फ यही नहीं बल्कि पैगंबर को लोगों में घुलना मिलना होता है, घर से बाहर निकलना होता है, लोगों से बात करनी होती है, उनके झगड़ों को हल करना होता है, उनके मसाइल को सुनना होता है। और औरतों के लिए घरों से बाहर निकलना, मर्दों में घुलना मिलना और उनके मसले सुलझाना ये पर्दे के एहतराम के खिलाफ है और इस्लाम ने औरतों को मर्दों में घुल मिल जाने से मना फरमाया है। लिहाजा एक मर्द ही पैगंबर होगा जो मर्द लोगों में जाकर उनके मसाइल सुन सकेगा। In all of these situations, it would not be appropriate for a woman to do this because in Islam, it is clearly prohibited the intermingling of the opposite gender. इसके बाद फारिक नाइक ने एक और मुदल्लिल मंतक पेश की जो कि आपके जहन में भी उतर जाएगी। फारिक नाइक ने कहा कि एक पैगंबर को नमाज की इमामत करना होती है, नमाज पढ़ाना होती है। जब अगर कोई औरत पैगंबर होगी तो औरत के पीछे मर्द तो नमाज ही नहीं पढ़ सकते और अगर
عورت پیغمبر ہو اور وہ سب کے سامنے نماز پڑھانے لگے تو ایسے میں رکوع کی حالت، سجدے کی حالت، یہ تمام تر وہ حالتیں ہیں جس میں عورت کا جسم واضح ہو سکتا ہے، اور ایسی حالت میں کسی عورت کو کوئی مرد دیکھے تو دین اسلام میں یہ گناہ ہے۔ لہٰذا اگر ایک عورت کو پیغمبر بنا دیا جاتا تو جب وہ نماز پڑھا رہی ہوتی تو مرد حضرات کے سامنے اس کی بے پردگی ہوتی۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک پیغمبر بھی ہو اور اس کی بے پردگی بھی ہو رہی ہو؟ Messenger of God is to lead the people in prayer. And there are various positions that we do in the prayer. For example, the ruku, the sujood, etc. The bowing, the prostration, etc. And in all of these positions, if the woman, she is an imam, she is the leader, it would distract the people behind. The muqtadi, the people who are offering salah behind the imam, it would distract them if the woman is the imam. That's the reason in Islam, a woman cannot lead the men in prayer. فارق نائک نے کہا کہ اس کے علاوہ بھی کئی اہم وجوہات ہیں جو نفسیات سے اور جذبات سے متعلق ہیں۔ خواتین کو دیکھا جائے تو وہ ذرا جذباتی ہوتی ہیں اور وہ اپنے دماغ سے نہیں بلکہ دل سے فیصلے کرتی ہیں اور اپنے ایموشنز کی سنتی ہیں۔ فارق نائک نے اس کے علاوہ ایک اور انتہائی اہم اور زبردست دلیل پیش کی اور بتایا کہ یہ نفسیاتی معاملہ بھی ہے۔ خواتین کو دیکھا جائے تو وہ جذباتی ہوتی ہیں اور وہ جذبات کی بنیاد پر فیصلے کرتی ہیں، جبکہ مرد جذبات سے نہیں دماغ سے فیصلے کرتے نظر آتے ہیں۔ اگر ایک خاتون کو پیغمبر بنا دیا جاتا تو وہ اپنے جذبات کی رو میں بہہ جاتی۔ اگر اس خاتون پیغمبر کے پاس کوئی تنازعہ یا جھگڑا لایا جاتا اور دو لوگوں میں صلح کروانی ہوتی تو وہ حقائق کو دیکھتے ہوئے انصاف کی بنیاد پر نہیں بلکہ اپنے جذبات کی بنیاد پر فیصلہ کر دیتی۔ At times the woman, she can get emotionally carried away. If there is a dispute, so she may emotionally get carried away. And فارق نائک نے کہا کہ ان تمام حقائق کو دیکھتے ہوئے اللہ نے حکمت کے تحت اور اس دنیا کی بہتری کے لیے خواتین کو پیغمبر نہیں بنایا اور مردوں کو ہی پیغمبر بنایا۔ لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ خواتین مردوں سے کم تر ہیں یا مرد خواتین سے بڑی مخلوق ہیں۔ اس کا مطلب صرف اتنا ہے کہ یہ ذمہ داری مرد ہی نبھا سکتے تھے، عورتوں کے لیے ایسا کرنا ممکن ہی نہیں، جیسا کہ ایک مرد کے لیے وہ ذمہ داریاں نبھانا، مثال کے طور پر بچے کو دودھ پلانا ممکن نہیں ہے جو ایک ماں کے لیے ہے۔ لہٰذا ہماری زندگیوں میں ہمارے جنس کے لحاظ سے ہماری کچھ ذمہ داریاں ہیں، مردوں کی اپنی ذمہ داریاں ہیں، عورتوں کی اپنی ذمہ داریاں ہیں۔ فارق نائک نے کہا کہ اس کو ایک مثال سے بھی سمجھا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کبھی خدا نخواستہ کسی کے گھر پر رات کے وقت ڈاکو گھس آئیں تو اس موقع پر ان ڈاکوؤں کا مقابلہ کرنا گھر کے مرد کا کام ہے، کیونکہ یہ مرد کی ذمہ داری ہے اور وہ جسمانی لحاظ سے اس قابل بھی ہے کہ وہ مقابلہ کر سکتا ہے۔ وہ اس موقع پر اپنی بیوی کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ مرد اور عورت تو برابر ہوتے ہیں، جاؤ میرے نام کا تم لڑ کر دکھاؤ اور اس ڈاکو کو قابو کرو۔ عورت تو ایسا نہیں کر سکتی کیونکہ اس کی جسمانی صلاحیت ہی اتنی نہیں ہے۔ I would like to give you an example. If a robber enters the house, it is Allah subhanahu wa ta'ala who has given the man more strength. It is a man who will go and fight. A person cannot say that I believe in equal rights, let the woman go and fight. Each person has his own responsibilities. فارق نائک نے ایک بار پھر سے کہا کہ اللہ نے عورتوں کو پیغمبر نہیں بنایا تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ وہ مردوں کے برابر نہیں ہیں یا وہ مردوں سے کم تر ہیں، بس سب کی اپنی اپنی ذمہ داریاں ہیں۔ اللہ نے عورتوں کو پیغمبر نہیں بنایا مگر انہیں معاشرے میں بہت زیادہ احترام اور عزت دی گئی ہے۔ ماں کا رتبہ سب سے عظیم رکھا گیا اور اس پر مختلف احادیث موجود ہیں۔ ماں کے قدموں تلے جنت رکھی گئی ہے۔ اب کوئی مرد یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں بھی ماں بنوں گا اور میرے قدموں تلے بھی جنت ہو، یہ ممکن نہیں ہے کیونکہ جسمانی لحاظ سے مختلف ہیں، رتبے کے لحاظ سے برابر ضرور ہیں۔ یہی پیغام فارق نائک دینا چاہ رہے تھے۔ A man cannot say that I want to become a mother so that I can get the reward of a mother, but naturally no. Each person has their own responsibility. دوستو، فارق نائک کا یہ خوبصورت بیان جو کہ دلیلوں پر مبنی ہے آپ نے سن لیا، مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ اس بیان کو لے کر فارق نائک بہت جلد مشکل میں پھنستے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور کچھ جگہوں پر ایسا رد عمل بھی آ رہا ہے۔ جب سوشل میڈیا پر فارق نائک نے یہ بیان جاری کیا اور ایک فیس بک لائیو سیشن میں انہوں نے ایسی بات کی تو عین اسی موقع پر بہت سے لوگوں نے آ کر فارق نائک سے نفرت کا اظہار کرنا شروع کر دیا اور کہا کہ یہ تنگ نظری کی بنیاد پر باتیں کی جا رہی ہیں۔
अगर औरत को उसके जिस्म से हर महीने बाद एक बीमारी की सूरत में खून निकल रहा है तो इसमें औरत का क्या कसूर है? अगर वो माँ बनती है तो इसमें औरत का क्या कसूर है? इस्लाम बराबर है तो औरतों को बराबर हुकूक दे। जबकि फारिक नाइक ने ये पूरी बात दलील के साथ इंसानी नफ्सियात को देखते हुए इस्लामी अहकामात की रोशनी में बयान भी की है। दरअसल दोस्तों, फारिक नाइक पर उंगली उठाने वाले ये लोग वो हैं जो फारिक नाइक से नफरत करते हैं और इनके वालिद डॉक्टर जाकिर नाइक को भी पसंद नहीं करते थे। इन लोगों को फलता फूलता और तेजी से फैलता हुआ इस्लाम एक आंख नहीं भाता और ये लोग खुद भी बज़ाहिर तो मुसलमान होते हैं मगर अंदर से मुल्हिद होते हैं। दोस्तों, टीम हम कदम इस वीडियो के आखिर में आपसे पूछना चाहती है कि डॉक्टर फारिक नाइक की दी गई ये दलाइल आपको कैसे लगे और आप इनके इस जवाब से किस हद तक मुतमईन हो पाए हैं। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल हम कदम को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी ही मजीद वीडियोस आप तक पहुंचती रहेंगी।